اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين या रब्बल आलमीन। हमारी जिस आयत से आगाज होता है पारा नंबर 10 का, वो आपके सामने है। आया नंबर 38 है और कुरान करीम के 10th पारे में सूरत अनफाल के आखिरी 6 रुकू शामिल हैं, यानी रुकू नंबर 5 से लेकर 10 तक। और सूरत तौबा के इब्तदाई जो 11 इनिशियल जो 11 इब्तदाई हैं वो रुकू शामिल होंगे इंशाल्लाह। तो सूरत अनफाल की आपके सामने ये आयत है। वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिदिल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वब्निस सबील। आगे आयत लंबी, बस यहीं तक रखते हैं। इसमें ये मेंशन किया गया है और तुम्हें मालूम हो कि जो कुछ माल गनीमत तुमने हासिल किया है उसका पांचवा हिस्सा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रिश्तेदारों और यतीमों और मिस्कीनों और मुसाफिरों के लिए है, अगर तुम ईमान लाए हो अल्लाह पर और इस चीज पर जो फैसले के रोज यानी दोनों फौजों की मिडभीड़ के दिन हमने अपने बंदे पर नाजिल की थी, तो ये हिस्सा बखुशी अदा करो, अल्लाह हर चीज पे कादिर है। ये जी आपके पास हदीस वो आया नंबर जो है 38 का जो है वो लाइक तर्जुमा है। तर्जुमा ये 38 का नहीं, तर्जुमा ये 41 का जा रहा है मेरे ख्याल से। अच्छा जी। तो बताया क्या जा रहा है इस रुकू में, रुकू नंबर 5 में सूरत अनफाल की आया नंबर अगर 39 को आप पीछे देखिए, क्योंकि हमारा रुकू जो है बेसिकली 38 से 44 तक जा रहा है, ठीक है। तो 38 जो हमारी आया नंबर है, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है? वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतुन व यकून दीनु कुल्लुहु लिल्लाह। इसमें क्या बताया जा रहा है? और जंग करो, ये आपके सामने आयत नंबर है। और बताया जा रहा है, ए ईमान वालों उन काफिरों से जंग करो यहाँ तक कि फितना बाकी ना रहे और दीन पूरा का पूरा अल्लाह के लिए हो जाए। फिर अगर वो फितना से रुक जाए तो उनके अमाल का देखने वाला कौन है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो बताया ये जा रहा है और जंग करो उनके खिलाफ यहाँ तक कि कोई फितना बाकी ना रहे, ठीक है। और दीन किसके लिए हो जाए? कुल का कुल, पूरे का पूरा अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए हो जाए। ऐसे हालात के जिनमें अल्लाह के पूरे दीन पर अमल मुमकिन रहे इंसान के लिए, ठीक है। इज्तिमाई मामलात जिंदगी में शरीयत के जो अहकामात नाफिज किए गए हैं हमारे लिए, उन पर अमल करना हमारे लिए आसान हो। ये फितने का दौर होता है जब चीजों को वो भी शरीयत के अकॉर्डिंग मुश्किल बना दिया जाए। और उसके हवाले से ये फिर अहकाम दिए जा रहे हैं कि इसके खात्मे के लिए जंग भी करना पड़े तो शरीयत ने किस चीज का इसका हुक्म दिया है, जो कि सिलसिला जो है गज़वा बदर से शुरू हुआ था वो जारी रहेगा। और हम फिर जानते हैं कि फतह मौका का जो मामला हुआ उसमें भी हमारे सामने आयात है बाकायदा। वरअयतन नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, ये सूरतुल जो है नसर की आयत है। ये ऐलान अल्लाह की तरफ से आया कि गोया क्या करो, जो लोग जो हैं अल्लाह के ऐलान के बाद जौक दर जौक ग्रुप्स की फॉर्म में क्या है अल्लाह के दीन में दाखिल हो गए। तो ये किताल का मकसद अहम तरीन ये बताया गया है कि अल्लाह की जमीन पर अल्लाह का कलीमा सरबुलंद हो, उसका दीन गालिब हो और कायम हो। आज ये जिम्मेदारी हमारे अपने शोल्डर्स पर है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसकी हमें करने की तौफीक अता फरमाए। आगे जी हमारे पास रुकू नंबर 6 शुरू हो रहा है, इसमें आयात हमारी 45 से ऑनवर्ड जाएंगी 48 तक। यहाँ ये बताया गया है कि जो असबाब हैं उन पे बिलीव जरूर करो, लेकिन असबाब से मदद हासिल नहीं होती, असबाब से फतह हासिल नहीं होती अल्लाह की मदद जब तक शामिल हाल ना हो। तो क्या बेसिकली थीम है कि फतह असबाब से नहीं होती बल्कि अल्लाह की मदद से हासिल होती है। और यहाँ पर बार बार आपने देखा होगा कुरान हमें यह बता रहा है। पहली बात तो ये बताइए कि जब कुफार किसी ऐसे किसी जंग के मैदान में मुकाबला हो तो क्या करो? डरो मत, अल्लाह की मदद चूंकि सामने हाल होगी तो डट कर उनका मुकाबला करो। और अल्लाह का क्या करो? कसरत से जिक्र करो। ये आपके सामने आया नंबर 45 का थीम चल रहा है। एक तो तुम क्या करो? साबित कदम रहो, डट जाओ लड़ते हुए। फिर अल्लाह को कसरत से याद करो। और क्या? फिर कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी, तुम्हें स्ट्रेंथ मिलेगी। तुम्हें कुव्वत अगर मिलेगी तो कहाँ से मिलेगी? अल्लाह की याद से। बताया गया यही कि फतह के जो असबाब हैं, ठीक है, उसमें हथियार भी होते हैं और मेहनत भी इंसान की होती है, ठीक है, और अल्लाह ताला की मदद मिलेगी।
और क्या, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो। और यहाँ पे भी देखिए आपके सामने इस आयत का अगर आप थीम देखें कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करो, आपस में झगड़ों में ना पड़ो। जैसे ही झगड़े होंगे तो जाहिर है पूरा का पूरा वो जो टीम वर्क है मुतासिर होगा, तितर बितर हो जाएगी पूरी की पूरी टीम। पूरा का पूरा ग्रुप जो है वो इंतशार का अगर शिकार हो जाएगा तो जाहिर है लोग फिर कमजोर ही होंगे ना। एक मुसलमानों की जमात ही है, सपोज 50 लोगों पे मबनी है, लड़ाई हो गई आपस में, किसी बात पे इख्तलाफ हो गया, वो 4 या 5 ग्रोह में बट गए, तो फिर क्या सूरत हाल है? एक ग्रोह चाहे तो लड़ाई ही ना करे, जंग में उतरे ही ना। तो ऐसा ना करो, डिसिप्लिन से चलो, ठीक है? अतात करो और नज्म को ना छोड़ो। ये ना हो कि नज्म नज्म जब्त और डिसिप्लिन को ढीला छोड़ दो। जैसा कि ओहद के मैदान में खता का मामला हो गया था, जो हमने देखा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत थी कि जहाँ पे किसको रोक दिया गया कि यहाँ पे रुके और अपना जो है वो जो अपनी ड्यूटी निभाए। और वहां पर उस वक्त जो है लोगों ने समझा कि फतह हमारी हो गई है, अपनी अपनी जगह छोड़ दी। और खालिद बिन वलीद जो है वो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, तो वो इस कदर आला किस्म के सिपह सलार थे, उन्होंने तो फिर वो ऐसी सिचुएशन और ऐसी स्ट्रेटजी इख्तियार की कि मुसलमानों को कि काफी जो है सहाबा करम जो है वो शहीद हो गए थे। तो यही यहाँ पे बताया जा रहा है कि नज्म की पाबंदी करो। अगर ये नहीं करोगे ना तो फिर तुम ढीले पड़ जाओगे और तुम्हारा रोब लोगों से खत्म हो जाएगा, उनके ऊपर तुम्हारा रोब नहीं रहेगा। फिर आगे रुको नंबर 7, यहाँ का थीम यहाँ पे रखते हैं, आगे रुको नंबर 7 पे मूव करते हैं। आयात इसमें 49 से लेकर 58 तक है हमारे पास। दीन के तकाजों की यहाँ पे बात हो रही है। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि मुनाफिकीन के बारे में जिक्र किया कि वो ईमान वालों के बारे में कहते हैं कि इनको इनके दीन ने धोखे में डाल दिया। ये देखिए आपके सामने मुनाफिकीन ऐसी बातें कोट कर रहे हैं कि ये तो ऐसे वो प्रीटेंड करते थे मुस्लिम्स को जैसे कि मुस्लिम जो है वो क्रेजी हो गए। तो वो क्या कहते हैं कि इनको इनके दीन ने धोखे में डाल दिया है। दुनिया परस्त मुनाफिक जब सच्चे ईमान वाले को जानो माल लगाता हुआ देखते हैं ना, तो ये दुनिया परस्त मुनाफिक यही कहते हैं कि वो ये तो धोखे में मुब्तला हो गए। कल किसने देखी है? आखिरत किसने देखी है? ये ईमान बिल गैब ला रहे हैं, किसी को यकीन है कि ईमान बिल गैब कुछ होता है? ये ऐसे हैं मुनाफिकीन। इसलिए मैंने आपको पहले दिन से बताया था कि जो मुनाफिकीन हैं, इंसानों की 3 किस्में हैं। एक है मुसलमान, दूसरे हैं काफिर, और तीसरे हैं मुनाफिक। तो काफिर तो और मुशरिक तो खुल्लम खुला कहते हैं ना कि वो अल्लाह पे ईमान ही नहीं लाते। सबसे डेंजरस तरीन है ही मुनाफिक। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें निफाक की हर एक खूबी, हर एक जो उसकी खासियत है निफाक की, उसे हमें बचाए। बदर के मैदान में इन्होंने कहा, मुनाफिकीन का ये तरीकेकार है कहने का, लो जी 313 मुसलमान हैं, ओनली 313, और किससे टक्कर लेने का फैसला कर रहे हैं? 1000 के ऑपोजिट जा रहे हैं, उनके अगेंस्ट ये लड़ने के लिए उतर रहे हैं मैदान में। तो ये बेसिकली ऐसे कमेंट कर ही कौन सकते हैं? ऐसी बातें पास कर ही कौन सकते हैं? ये मुनाफिक ही कर सकते हैं जो कि अहले ईमान के ऊपर ऐसे कमेंट पास करते हैं। क्या बताया जा रहा है कि देखो, अल्लाह ने ईमान वालों को क्या तौफीक दी है? अल्लाह ने ईमान वालों को ये तौफीक दी है कि वो अल्लाह पर तवक्कुल करें, ठीक है? और अल्लाह पर तवक्कुल करें, और अल्लाह ने फिर उनकी तवक्कुल के बाद मदद भी फरमाई उनकी, और उनको फिर शानदार फतह से नवाजा है। और रहे मुनाफिकीन, तो इस आयत में देखें मुनाफिकीन की सूरत हाल क्या है। मुनाफिकीन की सूरत हाल, जो मौत के डर से मैदान जंग से फरार इख्तियार करते हैं, जब बिस्तर पर इन्हें मौत आएगी तो फरिश्ते इनके चेहरों और पीठों पे जरबे लगाएंगे। ये आपके सामने आयत चल रही है कि फरिश्ते क्या करेंगे, उनकी चेहरों और उनके कोल्हों पर जरबें लगाते हैं, और उन्हें जरबें लगाई जाएंगी और कहेंगे कि जो बुजदिली तुमने दुनिया में इख्तियार की ना, जो बुजदिली तुमने दुनिया में इख्तियार की, दीन के तकाजों को छोड़ा, अब ये मामला भुगतो जो तुम्हारे साथ हो रहा है। ये मुनाफिकीन के साथ सख्ती का मामला होगा। और अल्लाह सुब्हाना व तआला हम सब के दिलों को हर किस्म के निफाक से पाक फरमाए, आमीन। फिर रुकू नंबर 8 उसका आगाज होता है आगे, और आयात हमारे पास 59 से लेकर 64 तक है। इसमें क्या हुक्म दिया जा रहा है कि जब जंग करनी पड़ जाए तो फिर क्या करो? पूरी तैयारी करो, तुम्हारी तरफ से कोई कमी रह नहीं जानी चाहिए, क्या? भरपूर जंग की तैयारी करो, और फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला पे भरोसा रखो।
کیا لکھا ہوا یہاں پہ؟ وَأَعِدُّوا لَهُم مَا اسْتَطَعْتُمْ، جس قدر اللہ نے تمہیں استطاعت دی ہے اس قدر استطاعت کو کیا کرو، بروکار لاؤ، اور دفاعی جو بھی آپ کا ڈیفینسو سامان ہے اس کو ریڈی رکھو۔ اس میں اب پھر ہر طرح کی ان چیزوں کا ذکر کر دیا کیا، جنگی تیاری بھی جو ہے وہ کس لیے کرو، جنگی تیاری کرنے کا حکم بھی اس لیے ظاہر ہے، جب آپ نا ایک دو دو جو ہیں اپوزٹ گروپس میں جب جنگ ہونے جاتی ہے تو آپ کو پتا ہے ادھر ادھر کی خبریں تو پہنچ ہی رہی ہوتی ہیں نا، ایک جو مخالف گروپ ہے اس کو خبریں پہنچ رہی ہوتی ہیں کہ وہ تیاری کیسے کر رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ کہا کہ جنگی تیاری کرنے کا مقصد بھی کیا ہے کہ اللہ کے دین کے دشمن جو ہے وہ مرعوب ہو جائیں، روب میں آ جائیں، اپنے دشمنوں کو مرعوب رکھ سکو، اس لیے کہا ہے کہ جو ہے وہ تیاری کرو۔ اب ظاہری سی بات ہے جب تیاری کرنی ہے، اسلحہ ہو، ویپنز ہوں، گھوڑے ہوں، جیسے بھی لڑنا ہو، اس کے لیے مال بھی تو خرچ کیا جائے گا نا، مال خرچ کرنا پڑے گا۔ اللہ کی راہ میں اس کا تمہیں پھر بھرپور اجر ملے گا، جو بھی مال تم خرچ کرو گے اللہ کے راستے میں، کسی غزوے میں جانے کے لیے، جنگ میں جانے کے لیے، تو اس میں جو بھی تمہارا خرچ آئے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے اجر میں ذرا بھی کمی نہیں کرے گا، اور کسی کے ساتھ بھی بے انصافی کا معاملہ نہیں ہوگا۔ البتہ یہ ساری تیاری اسباب کے تحت کی جائے، لیکن نگاہ اس پہ رکھی جائے جو مسبب الاسباب ہے، جو دینے والا ہے ان سب چیز، توکل صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پر ہونا چاہیے، کیونکہ کامیابی اور نصرت جو ہے اللہ کی مدد کے توفیل جو ہے ہمیں میسر آئے گی انشاءاللہ۔ اس کے بعد پھر آگے ہمارے پاس رکوع نمبر 9 کا تھیم آتا ہے۔ آیات ہمارے پاس 65 سے لے کر 69 تک ہیں، اور اس میں غزوہ بدر کے حوالے سے جو ہے وہ بات بتائی جا رہی ہے، ایک اہم بات کہ قیدی بنانے کا جو ہے معاملہ آ گیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیدیوں کو فدیہ لے کر چھوڑنے کا فیصلہ فرمایا۔ اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توجہ دلائی، اللہ تعالیٰ کا حکم تو یہ تھا، اور اللہ یہ چاہتا بھی تھا کہ ان کا خوب زور توڑا جائے، جو بھی کفار ہیں، مشرکین ہیں، مخالف گروپ ہے، اس کا جو زور ہے وہ توڑا جائے، اور پھر ان کو قیدی بنا لیا جائے نا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین ہے پوری دنیا کے لیے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فطری شفقت اور نرمی کا معاملہ تھا، اور سورہ محمد میں بھی ایک آیت آپ کو ملے گی اس کے حوالے سے کہ 70 تو قتل ہو گئے تھے نا اس وقت، جتنا نقصان مسلمانوں کا ہوا تھا، یعنی مشرکین جو ہے بدر کے میدان میں تو اور بھی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فدیہ لے کر ان کو قیدی بنایا تھا، ایک تو کچھ تو قتل ہو گئے تھے اور کچھ کو فدیہ لے کر سوری کچھ کو قیدی بنایا تھا، تو اب ان کو جو قیدی بنائے گئے تھے ان کو فدیہ دے کر، فدیہ لے کر چھوڑنے کا ارادہ کیا گیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے درگزر کا اعلان فرمایا، اور یہ فرمایا کہ جو فدیہ حاصل ہوا ہے نا اب اس کو کس طور پہ یوز کرو، مال غنیمت کے طور پہ یوز کرو، اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے بیسیکلی تو پہلے یہی چیز اختیار کرنے کا ارادہ تھا کہ ان کا خوب توڑا جائے زور، جو کہ اگینسٹ ہے مسلمانوں کے ان کا، لیکن پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت جو ہے نرم دلی کے آڑے آ کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو بھی پسند فرمایا کہ چلے فدیہ لے کر ان قیدیوں کو آزاد کر دیا جائے، اب وہ جو فدیہ تھا وہ بھی مال غنیمت کی طرح ہی یوز ہوگا، یہ چیز تھی۔ اب رکوع نمبر 10 ہے جو کہ سورۃ الانفال کا آخری رکوع ہے، اور آیات اس میں 70 سے لے کر 75 تک ہمارے پاس آئیں گی۔ اس میں کسی بھی انسان کا جو کیریکٹر ہے نا اس کو پورٹری کیا گیا ہے، ایک بندہ مومن کا کردار کیسا ہوتا ہے، اور کردار بھی کون سا، ایکسٹرنل، جو ظاہری کردار ہے دنیا کے سامنے جو ہوتا ہے، یعنی اس صورت کے آغاز میں جو اگر ہم یاد رکھیں تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ سچے پکے ایمان والے کیسے ہوتے، اگر آپ کو یاد ہو، ان کے جو دل ہیں وہ جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو کیسے ان کے جو ہے وہ دل ہو جاتے ہیں، یہ ہمیں بتایا گیا تھا۔ ابھی جو بیان ہے وہ باطنی نہیں بلکہ ظاہری صفات کا بیان ہے، کہ وہ ایمان لاتے ہیں، اللہ کی راہ میں جان و مال سے خرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اللہ کی راہ میں پھر کیا کرتے ہیں، ہجرت بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔
اب اللہ کی راہ میں ہجرت بھی کرتے ہیں، اس طرح سے انصار مدینہ کا بھی ہمیں تذکرہ ملے گا، جنہوں نے مہاجرین کو کیا دیا تھا؟ ٹھکانہ بھی دیا اور ان کی مدد کی۔ ان سب اہل ایمان کے تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہت ہی اپریسیشن کی ہے، ایک تحسین کا انداز یہاں پہ اپنایا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی بتایا ہے کہ ایمان والوں کے دل میں ایمان والوں کے لیے اخوت ہونی چاہیے، ہمدردی ہونی چاہیے، اثار کے جذبات ہونے چاہیے، لیکن کفار کے لیے جو کہ دین دشمن ہیں، ان کے لیے دلوں میں کوئی نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے، کوئی سافٹ کارنر جو ہے کفار کے لیے نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ کفار جو ہیں وہ دشمن ہیں، وہ کبھی بھی دلی دوست نہیں بن سکتے، پہلے دن سے دلی دوستی کرنے سے ان سے منع کیا گیا ہے۔ تو اس سورت کے جو اختتام پہ جو آیات بیسیکلی ہیں، وہ اگر ان کا لب و لباب دیکھیں، ان کا تھیم دیکھیں، تو اہل ایمان کی صفات اس میں بیان کی گئی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے جو ان کی صفات بیان کی گئی ہیں مسلمانوں کی، ایمان والوں کی۔ اب جو ہے سورۃ التوبہ قرآن حکیم کی صورت ہے، اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے، یہ ایک مدنی صورت ہے، اور حق کے دشمنوں کے لیے رسوائی کا اعلان ہے، اور اس کا جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ مشرکین عرب جو ہیں وہ مغلوب ہوئے، اور عرب کی سرزمین پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلمہ بلند ہوا، اور بیرون عرب بھی جتنی بھی سلطنتیں روما وغیرہ بھی تھیں، ان کے خلاف جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش قدمی فرمائی۔ غزوہ تبوک کا معاملہ بھی ہوا، اور اس کا بھی بیان سورۃ التوبہ میں ہمارے سامنے اب آئے گا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ سورۃ التوبہ کے آغاز میں جو ہے اعلان برات ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے مشرکین کے حوالے سے، تو اس لیے اس کے آغاز میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی، بلکہ اعوذ باللہ پڑھ کے بھی اسے آغاز کیا جاتا۔ یہ واحد وہ سورہ ہے پورے قرآن کی جس کے شروع میں بسملہ مطلب کہ بسم اللہ یا تسمیہ نہیں پڑھا جاتا۔ رکوع نمبر 1، آیات ہمارے پاس 1 سے لے کر 6 تک آئیں گے انشاءاللہ، اور بتایا کیا جا رہا ہے سورۃ التوبہ میں کہ مشرکین عرب کے لیے کیسی اناؤنسمنٹ ہے، کون سی انسلٹنگ اناؤنسمنٹ، رسوا کن، دیکھیں نا اللہ رسوا کرنے والا ہے منکرین حق کو، تو رسوا کن اناؤنسمنٹ ان کے لیے آئی ہے، کس کے لیے؟ مشرکین عرب کے لیے۔ تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنے ایئرز میں اپنے کردار کے تھرو یہ گواہی دی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو پیارے نبی ہیں وہ صادق اور امین ہیں، اور ان کے سامنے پھر وہ اپنے کردار کے تھرو گواہی دی، اور 40 سال کے عرصے میں جب وحی آنا شروع ہوئی، اللہ نے جب پیغام بھجوا دیا تو دعوت حق بھی ان کے سامنے پھر پیش کیا۔ اب وہ موقع آ گیا ہے اب آخری الٹیمیٹم کا، اور یہ تقریباً اپروکسیمیٹ جو ٹائم بنتا ہے یہ سن 9 ہجری کا ہے۔ اس دور میں یہ صورت نازل ہوئی، اور ان کو آخری جو الٹیمیٹم دیا جا رہا ہے وہ یہ کہ دین غالب کر کے بھی ان کو دکھا دیا گیا، اور اس کی برکات بھی ان کے سامنے آ گئی، پھر بھی اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو اب اسلامی ریاست کی حدود میں ان کا رہنے کا کوئی جواز نہیں۔ یہ وہ مشرکین ہیں جو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جب اپنی زبان میں ان کے سامنے قرآن یا کلام اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیش کرتے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہی عربوں میں سے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے قرآن سنا کر اتمام حجت بھی کر دیا، تو خاص ان کے لیے ذکر ہے کہ ایک معینہ مدت دے دو ان کو، 4 months کی، 4 ماہ کی ان کو مدت دے دو، ٹھیک ہے، اور 4 مہینے کی مدت ان کے لیے معین کر دی گئی۔ اگر تو یہ اس ٹائم پیریڈ میں اسلام قبول کر لیں تو، یا پھر دوسری آپشن ہے، ایک تو اسلام قبول کر لیں، نہیں کرتے اسلام ایکسیپٹ نہیں کرتے، تو دوسری چیز یہ کہ سرزمین عرب کو چھوڑ کر نکل جائے، ورنہ پھر تلوار فیصلہ کرے گی، ٹھیک ہے۔ اور اور بہت ہی سخت قسم کا یہ حکم ہے رسوائی کا مشرکین کے لیے، ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ اب بھی ان میں سے کوئی کلام حق اللہ کے کلام کو سننا چاہے تو سناؤ ان کو، شاید کہ یہ لوگ قبول کر لیں دین حق کو، اور جبرن فورسفلی جو ہے وہ قبول نہ کراؤ، ان کو موقع دو کہ وہ اپنی مرضی سے، اور وہ بھی کون سی؟ فریڈم سے، اپنی فریڈم سے، اپنی آزاد آزاد مرضی سے جو ہے اسلام کو قبول کر لیں۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جب یہ الٹیمیٹم دے دیا گیا کہ باز آ جاؤ ورنہ پھر تلوار جو ہے وہ فیصلہ کرے گی، تو یہ رسوائی کا اعلان ہے مشرکین مکہ اور مشرکین عرب کے لیے جو اس رکوع میں آیا ہے۔ رکوع نمبر 2 آ گیا ہے،
आयत हमारे पास 7 से लेकर 16 तक इसमें होंगी। और ये जो आया है, इस हवाले से आया है, इसमें थीम आया है कि कंप्रोमाइज नहीं हो सकता हक और बातिल के दरमियान। ठीक है। एक राय ये है कि ये रुकू नंबर 2 जो है फतह मक्का से पहले नाजिल हुआ था। एक ओपिनियन जो है वो स्कॉलर्स की ये है, मुफस्सिरीन ये कहते हैं जब कुरैश ने सुलह हुदैबिया को, जो कि 6 हिजरी में हुआ था, तोड़ दी थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के वालों के खिलाफ लश्कर कशी का और इकदाम उठाने का फैसला फरमाया था। इस मौके पर चंद लोगों का भाई कि उनका इस पे था कि सुलह हो गई है, वो इसके अगेंस्ट थे। या अगर सुलह हो गई है तो वो बरकरार रखी जाए, अच्छी बात है, पीसफुल सिचुएशन है। क्योंकि उनके कुछ जो रिश्तेदार थे, रिलेटिव थे, वो मक्का में भी थे। और बाज सहाबा कराम को तो यही ख्याल है कि अगर ये सुलह ही का मामला हो जाए तो यही बेहतरीन है। ठीक है। अब बता दिया गया कि अब तो, पहले तो मुसलमान थे कमजोर, तब तो चले कंप्रोमाइज हो रहा था। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह वो एक जमात बन चुकी हैं। अब हक और बातिल के दरमियान कभी सुलह नहीं हो सकती। जब तक कुफर को कुचलने की ताकत नहीं थी, सुलह करना एक मजबूरी थी, कर ली गई। अब ईमान वालों का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुव्वत अता फरमाई है, तो सुलह की तजदीद नहीं होगी। अब तो उनके खिलाफ कदम उठाया जाएगा और ये भी बता दिया गया कि देखो, तुम इनके रिश्तेदार होने का ख्याल कर सकते हो या करना चाहते हो, वो तुम्हारी रिश्तेदारी का ख्याल नहीं रखते, तो ऐसी सिचुएशन में याद रखो अल्लाह का हुक्म तो यही है कि उनके खिलाफ इकदाम किया जाए, अल्लाह तुम्हारी मदद फरमाएगा। तो बस ये था कि जब वो उनके रिश्तेदार मक्का में थे, तो जाहिर सी बात है मुसलमान परेशान थे कि चलो एक पीसफुल सुलह की सिचुएशन चल रही है, सुलह हुदैबिया के जैसे जिक्र भी आया पीछे। लेकिन तब तक तो उससे उस टाइम तक मुसलमान कमजोर थे, और जब अब मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह पावरफुल हो चुके हैं, तो अब वो कंप्रोमाइज क्यों करें, अब वो कुफर की नेगेटिव ताकतों को क्यों ना कुचलें। क्योंकि वो भी तरह हम का मामला नहीं कर रहे थे ना। फिर अल्लाह की तरफ से ये हुक्म आया था कि अब कंप्रोमाइज नहीं होगा, और उसका थीम हमें 7 से लेकर 16 में मिलता है। अब आगे बढ़ते हैं 17 से 24 में, 17 से 24। और आप उस दौरान पूरे रुकू की आयत आपके सामने शेयर भी की गई हैं, आप इनको एक नज़र गो थ्रू कर भी सकते हैं जब मैं थीम पूरे रुकू का बता रही होती हूँ। तो ये रुकू नंबर हमारा 3 है। इसमें माहौल के एतबार से जो चीज़ें सामने आई उसके हवाले से बात की जा रही है। यहाँ जिक्र जा रहा है कि बाज लोग कहते थे कि मक्के वाले हाजियों की खिदमत करते हैं। ठीक है। खाना काबा की सफाई सुथराई का एहतमाम करते हैं, हज के इंतजाम करते हैं, तो उनके साथ क्या किया जाए, उनके साथ रियायत कर ली जाए। तो फिर बताया गया कि देखो ये कुफर और शिरक जैसे जुर्म में मुब्तला है। ठीक है। ये किस जुर्म में मुब्तला है? कुफर और शिरक जैसे। और बड़े बड़े जराइम में जो मुब्तला लोग होते हैं, उनके हवाले से भी बात यहाँ की जा रही है कि कभी कुछ जुज़वी नेकियां कर लेना, थोड़ी बहुत अच्छे काम कर लेना। ठीक है। उनकी, और साथ में ईमान ना रखना। ठीक है। आप ईमान तो कबूल कर नहीं रहे, आप इस्लाम को तो कबूल कर नहीं रहे, आप छोटी छोटी सी नेकियां कर रहे हैं। इसकी कोई फिर इम्पोर्टेंस नहीं है दीन इस्लाम की रोशनी में, जब तक कि आप दीन को कबूल नहीं कर लेते, दीन के अंदर पूरे के पूरे आ नहीं जाते। ये नेकियां भी किस माना में आएंगी, ये आपके सामने ये आयत जो है, इसमें इसका थीम बताया जा रहा है। तो अब बात ही कह रहे हैं अल्लाह के नजदीक इस पार्शियल नेकी की, जो थोड़ी सी है। अल्लाह ताला को तो चाहिए कि 100% दीन इस्लाम में शामिल हो जाओ, और आप कर रहे हो कोई 5 to 10% वाली नेकी, कि जी मैं पानी पिला दूं हाजियों को, हज का इंतजाम कर दूं, खिदमत कर दूं, खाना काबा की सफाई हो जाए, लेकिन दीन को कबूल नहीं करना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को ऐसी पार्शियल वाली नेकी ना, जो थोड़ी थोड़ी सी, मुन्नी मुन्नी सी, टीनी टाइनी, वो पसंद नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला के नजदीक नेक वो है नंबर 1, जो ईमान लाए, अल्लाह की राह में हिजरत भी करे, और मालो जान से जिहाद भी करे। जब भी दीन के तकाजे सामने आए, तो नेकी का कुल तसव्वुर इंसान के जहन में रहना चाहिए। और फिर ये भी बता दिया गया मजीद कि देखो, तुम्हारे बाप दादा, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारे माल जो तुमने बहुत मेहनत से कमाए, तिजारत जिसके नुकसान का तुम्हें अंदेशा रहता है, और वो घर जो तुम्हें बहुत महबूब है, क्योंकि तुमने बहुत मेहनत करके पैसा कमा के फिर इन घरों को बनाया है। अगर ये सब बातें
دنیا کی محبت، رشتوں کی محبت، اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جو جہاد کی محبت سے زیادہ محبوب ہے، تو جاؤ، انتظار کرو، اللہ تمہارے لیے کیا عذاب کا جو ہے وہ یا موت کا فیصلہ سناتے۔ کتنی یہ بڑی بات! تو یہ جو زبانی کلامی کہنے کی بات نہیں ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، محبت یا عقیدت جو بھی ہے، وہ فیکٹر سب سے اوپر ہونا چاہیے۔ جتنے بھی رشتے ہیں، جو بھی مال ہے، جو بھی کاروبار ہیں، جو بھی ہمارے گھر ہیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ وہ اللہ کی دی ہوئی ہے۔ سب سے پہلے ہے محبت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اس کے بعد ہیں یہ چیزیں جو سیکنڈری ہیں، اور پرائمری محبت سب سے پہلی جو پریمیم جو ہونی چاہیے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اس کے بعد ہے باقی ساری چیزیں۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پھر کیا کہا کہ اگر اگر یہ دیکھ لیں نا، اس میں آپ کے سامنے اگر تمہیں یہ چیزیں زیادہ عزیز ہیں نا، تو پھر دیکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کوئی فیصلہ سنا دے گا، اور اللہ تعالیٰ فاسق کی جو ہے نا رہنمائی نہیں کیا کرتا، جو حدیں توڑتا ہو، جو گناہ گار ہو، وہ بھی کوئی چھوٹے درجے کا نہیں۔ تو ایسے فاسق جو ہیں، فاسق لوگ جو ہیں، تو دنیاوی محبتوں کو اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں اور جہاد کی محبت پر ترجیح دیں، اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ اور ہم بھی کبھی تنہائی میں آئسولیٹ ہو کر یہ بیٹھ کر سوچیں کہ اللہ کا دین کیا ہماری پرائیورٹیز پر ہے؟ اگر تو ہے تو سبحان اللہ، ماشاء اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں مزید ہمیں ڈیولپمنٹ دے، مزید ہماری گروتھ ہو، وہ بھی پازیٹیوٹی کے ساتھ انشاءاللہ۔ اور پھر ہم یہ چیک کریں، اگر یہ پرائیورٹی لسٹ پر ہے تو دین کے لیے ہماری سٹرگل ہو رہی ہے، کوئی جدوجہد ہو رہی ہے؟ اگر نہیں ہو رہی تو ہمیں پھر یہ کرنا چاہیے کہ ترجیحات اول میں، پرائیورٹی میں، پرائیورٹی جو ہماری لسٹ ہوتی ہے اس میں سب سے پہلے نمبر پر اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو، اور اس کا دین پڑھیں بھی، سیکھیں بھی، اور آگے سکھانے والے بھی بنیں۔ رکو نمبر 4، آیات 25 سے لے کر 29 تک کا تھیم ہے، اور اس میں اسلامی ریاست کی بات کی گئی ہے، اور اس ریاست میں بھی بات کس کی جا رہی ہے؟ کفار کی، کہ ان کی بیسیکلی حیثیت ہے تو کتنی ہے اور کیا ہے۔ یہاں ہمیں جو ذکر ہے وہ غزوہ حنین کا بھی ملے گا، یہ جیسے کہ آیت میں منشن ہے، یوم حنین، ٹھیک ہے؟ اس موقع پر مسلمانوں کی تعداد تھی اپروکسیمیٹلی 12,000، کچھ 12,000۔ اور کچھ لوگوں کا خیال کیا تھا جو نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے تھے، آج تو ہماری تعداد زیادہ ہے، پہلے ہم کم ہوتے تھے تو غالب آتے تھے، آج تو تعداد زیادہ ہے تو غالب ہم ہی آئیں گے۔ پھر اس سوچ کی وجہ سے انہوں نے ایک وقتی طور پر نقصان اٹھایا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سمجھا دیا کہ دیکھو، تمہاری توجہ، تمہاری قوت بازو، اور جو بھی تعداد ہے تمہارے پاس اسباب کی، سامان کی، اور جو بھی تمہاری تیاری ہے، اس پر نہیں ہونی چاہیے۔ تمہاری نگاہ اس پر ہے، ہونی چاہیے جو کہ پرووائڈ کرتا ہے ان سب چیزوں کو، جو مسبب الاسباب ہے اس پر ہونی چاہیے۔ اگر وہ نہ تمہاری مدد فرمائے تو تم جیت بھی نہیں سکتے۔ دیکھیں نا کتنا بڑا لشکر تھا، کہاں پیچھے ہم تذکرہ کر کے آئے، 313 کا مقابلہ تھا 1,000 کے ساتھ، اور کون جیتا؟ اللہ کے حکم سے، جس کی مدد اللہ نے کی۔ کہاں اب یہ 12,000 ہیں، اور وہ دل میں ایک آ گئی نا بات کہ ہم تو اتنے زیادہ ہیں، اب تو ہم ہارنے والے نہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا، مدد جب تک اللہ کی شامل حال نہ ہو انسان جیت نہیں سکتا۔ تو مشرکین کے بارے میں پھر مزید بتایا جا رہا ہے کہ یہ نجس ہے، ناپاک ہیں، عقیدے کے اعتبار سے گندے اور ناپاک ہیں، اب حدود حرم میں ان کو داخل ہونے کی اجازت ہی نہیں۔ ہماری بات چل رہی تھی مشرکین کے بارے میں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ہدایات آ گئی ہیں کہ مشرکین جو ہیں یہ نجس ہیں، ناپاک ہے، یہ آیت آپ کے سامنے چل رہی ہے، ناپاک ہے، عقیدے کے اعتبار سے گندے اور ناپاک لوگ ہیں۔ اس وجہ سے اب دیکھیں نا، ایک پرسن ہے ہی مسلم ہی نہیں ہے، غیر مسلم ہے، اور وہ ہر وقت ناپاک اور نجس ہی رہے گا، اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا رولنگز ہیں پاک صاف ہونے کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب ان کو حدود حرم میں داخل ہونے کی کوئی اجازت نہیں ہے، اور مسلمانوں کو مزید بتایا گیا کہ اگر تمہیں کوئی اندیشہ ہے
کہ تمہیں یہ کوئی جو ہے مفلسی کا معاملہ آ جائے گا، ایسا مت سوچو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں کیا کرے گا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں غنی فرما دے گا۔ کچھ لوگ سوچتے ہیں نا، عربوں میں سے یا مشرکین مکہ میں سے کیا سوچتے تھے کہ یہ بت ہٹ جائیں گے تو ہماری جو معیشت ہے، ہماری اکانومی، وہ تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اللہ فرماتا ہے کہ جب تک تم یہ کفر اور شرک میں تھے تب بھی تو اللہ تعالیٰ تمہیں کھلا رہا تھا نا۔ جب اللہ تعالیٰ کی توحید پر آ جاؤ گے تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں بھوکا مار دے گا؟ ہمیں بھی اپنی زندگی میں اکثر یہ چیز سوچنی چاہیے، ایسا کام جو کہ الاؤڈ نہیں ہے کرنا، اور انسان خدا نخواستہ بہت مجبور ہو کر ایسا بزنس یا ایسا کام کرے، ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے ہمیشہ کہ شریعت پر عمل کرنے میں کوئی کمی نہیں ہوتی، شریعت کا نفاذ کرنے میں بھی کوئی کمی نہیں ہوتی۔ سینکشنز لگ جائیں تو کیا ہم پتھر کے زمانے میں چلے جائیں گے؟ ایسا نہیں ہوتا۔ اس سوچ پر پھر انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے والی بات ہے۔ ہمارے پاکستان کے اندر بھی اور ہماری جو باقی بھی مسلم کنٹریز ہیں، وہاں کیا اس وقت دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں؟ ہمارے اگر ہم سوچے کیا ہمارے بچے جو ہیں وہ سونے کا نوالا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں؟ استغفر اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ جو پابندیاں دین کی روشنی میں تم پہ لگتی ہیں نا، ایسا نہیں ہوتا کہ ان کی وجہ سے جو ہے تمہاری غنا چھن جاتی، نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں غنی فرما دے گا۔ اور اسلامی ریاست میں اور غیر مسلموں کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے کہ اسلامی ریاست کی بالادستی قبول کرنی ہوگی اور جذبہ دینا ہوگا۔ جذبہ کس کے اگینسٹ؟ کہ اسلامی ریاست میں جو جان و مال کی حفاظت ہے، گھر بار کی حفاظت ہے، وہ کہیں زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو دا کنٹریز جو کہ غیر مسلم ہیں۔ اور جذبہ ہمیں اس چیز پہ دینا چاہیے، دیکھیں نا اب وومن جو ہے رائٹس ہیں وہی کتنے زیادہ ہیں، اور باہر ویسٹ میں ایک وومن کو کتنے رائٹس ملتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس دین کے نفاذ، اسلامی شریعت کے نفاذ سے کوئی کمی نہیں آ جائے گی نعمتوں میں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ غنی کر دے گا اس کی برکتوں سے۔ پھر اس کے بعد رکوع نمبر 5 میں آیات ہمارے پاس 30 سے 37 پر تک آ جاتی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمیں مشن کا بیان بھی ملتا ہے، اور یہ آگے آیت بھی آ رہی ہے ہمارے سامنے۔ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون۔ آپ کے سامنے ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے جو ہے رسول کو بھیجا، اور کس لیے؟ رسول کو بھیجا الہدا دے کر، مکمل ہدایت دے کر، قرآن دے کر اور دین اسلام دے کر، تاکہ آپ اس دین کو کل نظام زندگی پر غالب کر لیں، بے شک یہ مشرکوں کو کتنا ہی برا کیوں نہ لگتا ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے، اور ہر ایک چیز پر غالب کرنے کے لیے پھر بھیجا ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ریولوشنری مشن تھا، اس انقلابی مشن تھا، اور اب ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ ذمہ داری ہمارے شولڈرز پر ہے، ہمارے کاندھوں پر۔ ابھی وہی والی بات ہو جاتی ہے نا کہ وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ تو ابھی توحید کو دنیا میں پھیلانا بھی باقی ہے، اور اپنا دیکھا جائے تو ہمارا کس قدر پریکٹسنگ ہے، ہمیں خود پہ بھی ساتھ غور کرنا چاہیے۔ تو اس دین کی سربلندی کی جدوجہد کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ یہاں اس رکوع میں خاص اور خاص یہ بھی بتایا گیا کہ جو علماء سو ہیں اور دنیا دار جو صوفی لوگ ہیں، اب ان علماء سو ہو گئے، ٹھیک ہے، یا پھر دنیا دار ٹائپ کے جو ہے علماء ہو گئے، وہ ناحق لوگوں کے مال ہڑپ کرتے ہیں۔ کس طرح سے؟ ان کو بتاتے ہی وہ ہیں جو ان کی من چاہی باتیں ہیں، اور اللہ کے راستے سے جو ہے وہ روکتے ہیں۔ اللہ ان کے شر سے، جتنے بھی علماء حق نہیں ہیں بلکہ علماء سو ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان علماء سو سے ہمیں بچائے، ان کی شر سے ہمیں بچائے، اور جو بھی علماء حق ہیں جو قرآن و سنت کی روشنی میں پکی سچی واضح حق پر مبنی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے جڑنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد آگے ہمارے پاس رکوع آ جاتا ہے 6، اور اس میں آیات 38 سے 42 تک جائیں گی، اور کیا کہا جا رہا ہے؟ راہ حق میں نکلو، اٹس بیٹر فار یو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے میں نکلنا کوئی مشکل نہیں ہے، نکلو۔ اور یہی غزوہ تبوک کی بات چل رہی ہے یہاں، اور یہ رکوع نمبر ہمارا 6 ہے۔ غزوہ تبوک کا یہاں سے بیان شروع ہوتا ہے۔ سلطنت روما سے ٹکراؤ ہوا، اور عرب کی حد تک اللہ کا دین غالب ہو گیا۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچنا شروع کیا کہ اسے کیسے بیرون عرب، عرب سے باہر پہنچانا ہے،
क्योंकि ये तो रहती दुनिया तक के लिए, पूरी यूनिवर्स के लिए, जितनी भी दुनिया इन प्लैनेट्स में बसती हैं। तो सन 9 हिजरी में गजवा तबूक का मामला पेश आया, और बड़ा ही मुश्किल गजवा था ये। और एक सुपर पावर जो सल्तनत रोमा से, उससे टक्कर लेनी थी, और जिसकी तादाद जो फौजों की थी वो लाखों में थी। और 600 मील का सफर था, 600 माइल्स का। और शदीद गर्मी भी थी। ऊपर से टेम्पटेशन देखें, क्रेविंग देखें कि किस चीज की। फसल भी तैयार थी खजूर की उस वक्त। तो सवारियां भी कम थी, खुराक की भी किल्लत थी, और इसको एक तरह से, इस जो है ना, इसको जैशुल उसरा भी कहा जाता है, मुश्किल वाला लश्कर भी कहा जाता है इसको। बहरहाल बताया यहाँ ये जा रहा है कि राह खुदा में निकलो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। और ये यहाँ पर गजवा तबूक वाहिद ऐसा मौका था, जिस जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुपरविजन में जो गजवा तबूक हुआ, ये वाहिद, दिस वाज द फर्स्ट टाइम, और लाइक यही वो मौका था जिसमें ये कहा गया कि हर कोई निकलेगा। हाँ, जहां तक बात है वो लेडीज की, औरतें हो गई, बड़े बुजुर्ग हो गए, या फिर जो भी पैरालाइज्ड होते हैं किसी भी लिहाज से, जो माजूर होते हैं, कंप्लीट सेहत की कैटेगरी में नहीं आते, उनकी बात तो खैर होती है, हमेशा से अलग है। बाकी हर एक के निकलने को लाजिम करार दे दिया गया। फरमाया गया कि अगर तुम अल्लाह की पुकार पर लबैक नहीं कहोगे, अल्लाह किसी और को ले आएगा, और वो कौम ये काम करके सआदत हासिल कर ले। तुम्हारे नसीब में खुशबख्ती नहीं है। उसके बाद जो है, अगला जो रुकू है, उसमें भी इसी तरह की बात आएगी कि ये अंदाज क्यों इख्तियार किया गया, मुनाफिकीन को फाइंड आउट करने के लिए, मुनाफिकीन को थ्रेट देने के लिए, सरजनिश करने के लिए, जो दुनिया परस्ती में मुब्तला थे उनको समझाया गया। और मुखलिस ईमान वाले तो अल्लाह अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर पुकार पर जो है लब्बैक कहने को तो तैयार ही रहते हैं। अब रुकू नंबर 7 पे मूव करेंगे। लेकिन कभी जिंदगी में मौका मिले तो जरूर आप लोग जो हैं वो गजवा तबूक को ध्यान से, पूरी तवज्जो से पढ़िएगा। सूरह तौबा ऐसी सूरह है जो इंसान की सचमुच में तौबा करा देती है, अगर वो इसे तवज्जो से, ध्यान से, अपनी इस्लाह के लिए। ये गजवा तो वो कोई आसान गजवा नहीं था, बहुत मुश्किल था, और वो भी ऐसी पुकार हो कि सब निकले। फिर को नंबर 7, आयात 43 से लेकर 59 तक। और इसमें यह बताया जा रहा है कि राह हक में फेलियर नहीं होता, जीत ही जीत होती है। बताया गया कि राह हक में जिहाद से इनकार तो वही करते हैं जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान नहीं रखते। जो सच्चे ईमान वाले हैं, अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते हैं, वो जान और माल की बाजियां लगाने के लिए बेजान रहते हैं। ईमान वालों को, ये मुनाफिकीन, इनका रोक दिया जाना ही बेहतर था। उनको, ईमान वालों को, ये बताया गया कि ये जो मुनाफिकीन रुक गए ना, जो गजवा तबूक में नहीं गए, अगर ये मुनाफिकीन तुम्हारे साथ निकलते गजवा तबूक के मौका पर, तो ये क्या करते, थे ही मुनाफिक ना, तो वो क्या करते, इंतशार फैलाते। फितने के सिवा उन्होंने और कोई काम नहीं करना था। ठीक है। ये ये जो हैं, इन्होंने क्या करना था, इंतशार फैलाना था, फसाद फैलाना था, और फितने के सिवा उन्होंने कुछ नहीं करना था। ज़ाहिर है, जब ये इंतशार फैलाते तो क्या है, मुसलमानों का हौसला पस्त होता। तो बताया मुसलमानों को जा रहा है कि तुम्हें कामयाबी मिलती है ना, तो इन मुनाफिकीन को क्या होता है, इनको तकलीफ पहुंचती है। ठीक है। और अगर तुम्हें तकलीफ पहुंचती है तो ये बड़े खुश होते हैं। तो ये क्या है, ये आस्तीन के सांप हैं। मुनाफिकीन का पूरा पोल खोला जा रहा है, और मुसलमानों को बताया जा रहा है, कह दो हमें तो वही पहुंचता है जो अल्लाह ने तय कर दिया। अगर हम शहीद हो जाएं तब भी दर्जात की बुलंदी, और अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें क्या है, फतह अता फरमाएगा। तब भी अल्लाह की तरफ से अजर व सवाब है। नथिंग टू लूज वाली बात है बंदा मोमिन के लिए। जब जाता है, अगर अल्लाह की राह में शहीद है, तो देखे ना, तो शहीद का मर्तबा कहाँ है, दर्जात की बुलंदी। और अगर वो वापस आता है तो गाजी है। फिर रुको नंबर 8 हमारे पास आ जाता है। और आयात 60 से लेकर 66 तक होंगी, इसमें 60 से 67। और गुस्ताख रसूल की बात की जा रही है कि जो गुस्ताख रसूल हैं, उनको अजाब भी अगर मिलेगा ना, तो वो इंतहाई बदतरीन होगा। आप ये देखिए कि इस रुकू में आपको लगभग ज़कात को स्पेंड करने के हवाले से ज़कात के मसारिफ की बात भी मिलती है। और इस ज़कात के जो 8 तकरीबन जो है मद्दात आपको मिलते हैं, ये ऊपर
यहाँ आयत के हवाले से आप देख लीजिएगा। इसमें 8 मद्दात की बात की जा रही है, 8 कैटेगरीज की ज़कात के हवाले से। और मुनाफिकीन की मजम्मत भी साथ ही शुरू हो जाती है क्योंकि ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां करते थे, झूठे बहाने बनाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत में नरमी थी और ये उसको इग्नोर करते थे और कहते थे वो तो हैं ही कान के कच्चे। माअज़ल्लाह, हर उज़र हर एक्सक्यूज को मान लेते हैं। तो यहाँ ये बताया जा रहा है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फहम फरासत का मामला तो बहुत ही बुलंद है तुम्हारी सोचों से। वो दरगुजर करते हैं और उन लोगों को शर्मिंदा नहीं करते जो कि मुनाफिकीन हैं, जो शरारतों से गुस्ताखियों से बाज नहीं आते। लेकिन याद रखो, अनकरीब अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम लोगों को बदतरीन अजाब से दो चार करेगा। ये इस रुकू का थीम है। उसके आगे बढ़ते हैं रुकू नंबर 9 पर। आयात 67 से लेकर 72 तक है। बुराई फैलाते जो हैं लोग, उनका मामला, और जो नेकी से रोकने वाले हैं उनका मामला। बेसिकली हुक्म हमारे लिए क्या है? अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। और ये उल्टा करते, ये बुराई को फैलाते हैं, स्प्रेड करते हैं और नेकी से रोकते हैं। इसी वजह से तो ने कहा गया कि ये मुनाफिक है। हुक्म तो अल्लाह ने कहा कि नेकी का हुक्म दो, बुराई से रोको। ये उल्टा काम करते हैं। बताया जा रहा है कि ये बुराई का हुक्म देते हैं, नेकियों से रोकते हैं, अल्लाह की राह में माल खर्च नहीं करते। ये इन पर क्या है? अल्लाह की लानत है। और रोजे क़यामत इनका हशर कुफ्फार के साथ होगा। ये हमेशा जहन्नम में होंगे। तो ये बुराई की दावत देते हैं, नेकी से रोकते हैं। और हमारे लिए क्या हुक्म है? हम तो वो उम्मत हैं जिसको जिस किस काम के लिए खड़ा किया गया है। सूरह आल इमरान में हमारे पास आयत भी गुजरी थी 110। कुन तुम कैसी हो? कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहाउना अनिल मुनकर। तुम कैसे हो? तुम बेहतरीन उम्मत हो, जिन्हें लोगों के लिए बर्पा किया गया है ताकि तुम क्या करो? नेकी का हुक्म दो, बदी से रोको। तो मुनाफिकीन का तर्ज अमल बताया जा रहा है कि बुराई की दावत देते हैं, नेकी से रोकते हैं। अपने गिरदो पेश के माहौल में अगर हम देखें तो कितनी ही दावतें हमें भी नजर आती हैं जो कि बुराइयों की दी जा रही होती। कितनी जगह होती हैं ऐसी, कैसे मुकामात होते हैं जहां हमें नेकियों से रोकने की कोशिश की जाती है। तो ये मुनाफिकाना तर्ज अमल नहीं है तो फिर और क्या है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इससे महफूज रखे। और इसके ऑपोजिट पे ये बताया गया कि अहले ईमान मर्द अहले ईमान औरतें, ये हम मिशन है। ये एक दूसरे के साथी हैं खैर के। आपके सामने आयत चल रही है। एक दूसरे के खैर के साथी हैं। और क्या करते हैं? खैर के खैर के काम के अंदर क्या चीजें मुराद होती हैं? नेकियों को फैलाना, बुराइयों से रोकना, नमाज कायम करना, ज़कात देना, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करना। ये ईमान वालों का शेवा है। ये नेकी की दावत देते हैं, बदी से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करने की रविश इख्तियार करने की पूरी कोशिश करते हैं। फरमाया गया कि इनके लिए अबदी जन्नत का वादा है और वहां इनके पाकीज़ा जोड़े होंगे। और इस सब से बढ़कर इन्हें अल्लाह ताला की रजा हासिल होगी। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका जन्नतल फिरदौस। ऐ अल्लाह ताला, हम तुझसे जन्नतुल फिरदौस का सवाल करते हैं। अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए इंशाअल्लाह, आमीन। अब आगे रुकू नंबर जो है वो हमारे पास 10 है। आयात हमारे पास 73 से लेकर 80 तक है कि अल्लाह के साथ जो भी वादा खिलाफी है ना, जिस किस्म की भी, वो इंसान को मुनाफिक बना देती है। यहाँ जिक्र है लोगों की, कुछ लोगों की वादा खिलाफी का और उस पर दी गई उनकी सजा का। कुछ लोगों ने कहा कि अगर अल्लाह हमें अपने फजल से नवाज दे, हमें बहुत कुछ अता करे, तो हम खूब अल्लाह की राह में सदका खैरात करेंगे, पाकीज़ा जिंदगी बसर करेंगे। तो अल्लाह ताला ने इनको माल से भी नवाजा, खुशहाली भी अता फरमाई। लेकिन फिर क्या हुआ? ये अपने वादे से मुकर गए। तो अल्लाह ताला ने बतौर सजा इनको मुनाफिक बना दिया। और हमें भी अपने ऊपर ये ज़रूर गौर करना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दीन को प्रैक्टिस करने के लिए पाकिस्तान जैसा मुल्क दिया है। क्या हम यहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत कर रहे हैं या नहीं? इसी तरह से फिर वादा खिलाफी की बात है कि निफाक का जो तर्ज अमल उमूमन पूरी कौमों में देखने में आता है, झूठ,
खयानत, वादा खिलाफी, इवन गालम गलोच, ये तो चारों सिफात है ना मुनाफिकीन की हैं। और आप ये देखेंगे कि उमूमन लोगों में कॉमनली पाई जाती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको निफाक से बचाए। और जो भी दीन की सरबुलंदी के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहता है हमसे कि अपना हिस्सा डालें, तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, अल्लाह ताला हमें ज़ाया ना करे। उसके बाद जो है ना, इसका लास्ट रुकू है इस पारे का, जहन्नम की आग के हवाले से बात है, आयात 81 से 89 तक। कि जहन्नम की जो आग है ना, वो जो गर्मी बरसती है ना, उससे भी कहीं ज्यादा सख्त है। तो यहाँ पर जहन्नम की आग दुनिया की गर्मी के मुकाबले पर लाई गई कि वो दुनिया की गर्मी से कहीं ज्यादा सख्त है। कौन सी गर्मी? इसमें मुकाम, जिस मुकाम जो इस मुकाम पे जो जिक्र आ रहा है ना, बेसिकली वो है मुनाफिकीन के हवाले से, जो गजवा तबूक में शरीक नहीं हुए थे, घरों में बैठे रहे थे। मैंने आपसे कहा था ना, कोई आसान गजवा नहीं था ये। तो मुनाफिकीन जो थे, तो उनको तो हर चीज प्यारी होती है, जानो माल औलाद वगैरह। तो वो जो है वो घर में बैठे रहे थे, वो नहीं गए थे। दूसरों को भी उन्होंने रोका था। ये जो करते हैं ना पीछे पड़ के, कि ये बदी का हुक्म देते हैं, ठीक है, और नेकी को छुड़वा देते हैं या नेकी में रुकावटें डलवाते हैं। तो ये दूसरों को भी रोकते रहे। और कहते क्या थे? गर्मी बहुत शदीद है। इनसे पूछा गया, नारू जहन्नम अशद्दु हर्र, कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें बता दीजिए, जहन्नम की जो आग है ना, जहन्नम की आग की जो गर्मी है, इस दुनिया की गर्मी से बहुत ज्यादा शदीद है। काश कि ये समझ जाए। ये यहाँ पर आपके सामने आ गया, नारु जहन्नम अशद्दु हर्र। इनको बता दो कि ये दुनिया की गर्मी तो कोई माना नहीं रखती, ये इतनी शदीद है ही नहीं जितनी के जहन्नुम की गर्मी है। काश ये समझ जाए। तुम्हें खुश होने की बजाय इन्हें बताया जा रहा है कि इन्हें तो रोना चाहिए। कल तुम्हारे साथ ये अजाब का मामला तैयार है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवा दिया गया है इनको। इन लोगों को बता दें, आइंदा भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकलने से महरूम कर दिए गए। ये वो गजवा है जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का आखिरी गजवा, जिसको गजवा तबूक कहा जाता है, उसका जिक्र है। और इसी के हवाले से, इस ताल्लुक से बशारत दी गई कि वो मोमिनीन कामयाब होने वाले हैं कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अल्लाह की राह में निकलें और मालो जान से जिहाद करते रहें। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पे लब्बैक कहने वाले थे। जिन्होंने लब्बैक कहा वही कामयाब हुए। उनके लिए जन्नत के बागात हैं, पर वहां की नहरों का वादा है, और अजीम कामयाबी का वादा है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हमारी भी दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी खुद की पुकार पर लब्बैक कहने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।